0.0001 ओजोनेशन और यूवी स्टेरिलाइजेशन के जरिए मिस वाटर लेकर आया आप और आपके प्यारों के लिए पाकिस्तान का 100% गारंटीड मिनरलाइज बैक्टीरिया फ्री वाटर। और बॉटल्स अवेलेबल 19 लीटर्स, 6 लीटर्स, 1.5 लीटर्स, 600 ml। फ्री डिलीवरी के लिए अभी राब्ता करें UAN 111-225-225 और 0322-999-0024। Miss Water, purity to the max। इश्क का असूल निराला देखा, छुट्टी उसको न मिली जिसने सबक याद किया। बहुत लेट आवर तक काम करने के आदी और बिल्कुल गैर मामूली सलाहियतों और अहमियत की हामिल शख्सियत आज हमारे पास मौजूद हैं, जनाब जुल्फकार अहमद राहत साहब। इनसे बात करेंगे और जानेंगे, क्योंकि इस वक्त एक अखबार को ये यहाँ पर शहर लाहौर में हेड करते हैं। इनसे जानेंगे कि ये क्या समझते हैं कि हमारी सोसाइटी के अंदर जो मुताले का फुकदान है और बहुत तेजी से इसमें कमी आने की बजाय इसमें बढ़ोतरी आ रही है, इनके ख्याल में क्या वजूहात हैं। राहे साहब बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे अभी मैंने अर्ज किया, आपके ख्याल में क्या वजूहात है कि आए रोज यहाँ पर अखबारात की बंदिश हो रही है, वो भी इसी का ही एक पेशखैमा साबित हो रहा है, जो पढ़ने वालों की कमी आ रही है, मुताले का शौक नहीं है सोसाइटी में, क्या वजह? डॉक्टर इकबाल साहब बहुत शुक्रिया। मैं ये समझता हूँ कि मजमूई तौर पे इसकी कोई एक वजह नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर जो रीडिंग में कमी है उसमें सिर्फ न्यूज़पेपर नहीं है, उसमें सिर्फ मैगजीन नहीं है, उसमें सिर्फ नावल नहीं है, उसमें सिर्फ आम किताबें पढ़ने का मामला नहीं है। ये मजमूई तौर पे इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। पहली वजह तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत का शायद इस हवाले से फोकस नहीं है। अगर आज से 20 साल पहले, 40 साल पहले 10 लाइब्रेरीज थी लाहौर के अंदर, तो आज बदकिस्मती से वो 10 से 100 तक नहीं पहुंच सकी। तो हुकूमत को चाहिए था कि हुकूमत इस पे पूरी तरह से फोकस करके अवाम को पढ़े लिखे के रुझान की तरफ लेके जाती, अवाम के लिए ऐसी फैसिलिटी होती। जिस तरह वेस्ट के अंदर हम देखते हैं कि आप ट्यूबल स्टेशन पे चले जाएं, आप किसी बस स्टॉप पे चले जाएं, तो वहां पे फ्री बुक्स भी मिल सकती हैं, मैगजीन भी मिल सकते हैं और न्यूज़पेपर भी मिल सकते हैं। तो यहाँ पे एक तो प्रिंटिंग कॉस्ट इतनी ज्यादा है कि आम लोग शायद न्यूज़पेपर खरीदना अफोर्ड भी नहीं कर सकते, मैगजीन और किताबें खरीदना तो दूर की बात। तो इन हालात में मेरा ख्याल है कि स्टेट की एक जिम्मेदारी बनती है कि स्टेट को चाहिए कि वो लाइब्रेरियों की तादाद में इजाफा करे, बुक स्टेट कायम करे और बहुत से ऐसे पॉइंट्स बनाए जाएं जहां पे आम लोगों के लिए स्टडी के मौके मैसर। सेकंड पूछना चाह रहा था कि आपने अपनी गुफ्तगू में थोड़ा जिक्र खैर भी कर दी है कि एक वजह दीगर वजूहात में से इसका कीमत का जो बढ़ रहा है, एक बार का महंगा होना है। अगर एक अखबार की कीमत तकरीबन 5 रुपए हो तो आप समझते हैं कि जो आज से कबल रोजनामा जिम्मेदार, रोजनामा इमरोज, उसके बाद में भी जो अखबारों की बड़ी बादशाहत रही है, बड़ी सर्कुलेशन रही है, वो वापस आ सकती है। अच्छा, मेरा ख्याल है कि सर्कुलेशन पे कीमत के साथ साथ और भी कुछ चीजें मैं समझता हूँ मैटर करती हैं। उसमें अखबार के कंटेंट का मामला बहुत अहम है कि बहुत अमल है कि अखबार जिसको आप बेच रहे हैं उसके अंदर आप छाप क्या रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि माजी के अंदर ये कंटेंट जो था वो बहुत स्ट्रांग था, बहुत तगड़ा था। वक्त के साथ साथ कंटेंट कमजोर हुआ है, बड़ा नहीं, बेहतर नहीं हुआ। आप असल में नजरिए की बात करना चाह रहे हैं, जो नजरियाती अखबार थे। नजरियाती अखबार थे और उनका जो कंटेंट था वो बहुत स्ट्रांग था, उसमें करेक्टर था, उसमें बड़े बड़े नाम थे, बड़े बड़े एडिटर्स थे। इसमें कोई शक नहीं कि आज के इस अहद में भी बहुत बड़े बड़े लोग सहाफत की दुनिया में मौजूद हैं और वो इस काफिले को लेके आगे की तरफ बढ़ रहे हैं बड़ी कामयाबी के साथ। और खासकर मैं समझता हूँ कि सहाफत की आज़ादी के हवाले से बहुत सी ऐसी शख्सियात हैं जिन्होंने उसके लिए भी स्ट्रगल की। साहब आप ये बताएं कि
آپ کیا کہیں گے؟ آپ ایک سینئر اخباری کارکن ہیں. ہماری سوسائٹی میں، ہمارے معاشرے میں مطالعے کا جو شوق ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. لوگ اخبار بینی کو بطور مشغلہ اب نہیں لے رہے. سیم باقی جو اس وقت صورتحال ہے لائبریریز کے اندر، نہ کوئی کتابیں پڑھنے کا شوق کسی کو رہا، نہ اخبار کا مطالعہ. آپ کے خیال میں کیا وجوہات ہیں؟ اس میں بہت ساری وجوہات ہیں. ایک تو جو معاشرے کے اندر مسائل اتنے پیدا ہو چکے ہیں کہ لوگوں کو اپنے ہی مسئلے میں الجھا دیا گیا ہے. کسی کے پاس اتنا وقت نہیں رہا کہ وہ اپنا کام چھوڑ کے ان چیزوں کی طرف آئے. ہر کسی کو اپنے بچوں کی روٹی کے ڈالے پڑے ہوئے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ آج کل جو ٹی وی چینل پہ وقتی طور پہ لوگ دیکھ لیتے ہیں، چھوٹی سی ایک خبر دیکھ لی، ہیڈ لائنز دیکھ لیں، اسی پہ وہ اس میں پیدل لائبریری میں جب ہم یہاں پہنچے اور دیکھ رہے ہیں کہ بے شمار محو مطالعہ ہے. پر ساتھ بالکل قریب ہی ایک ٹیبل کے اوپر ایک صاحب جو ہے وہ کچھ وقت کپتانی کرتے ہوئے ہمیں نظر آئے ہیں. ان سے تھوڑا بیٹھ کر تسلی سے جانتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ وہ ایک تو یہاں پر کب سے آ رہے ہیں اور کیوں آ رہے ہیں، اور دوسرا جو اخبار جو ہے اس تیزی سے کم ہو رہے ہیں اور جو قاری ہے آج کا پڑھنے والا ان میں بھی کمی آ رہی ہے. کیوں؟ میرا نام نواز ہے. جی نواز، آپ یہ بتائیں کہ آپ یہاں پر کتنے عرصے سے اس لائبریری میں آ رہے ہیں؟ میں پچھلے 4-5 سالوں سے آ رہا ہوں. جی کیا افادیت ہے لائبریریز کی کسی شہر کے اندر؟ لائبریریز کا ہونا بہت ضروری ہے. مہذب معاشرے کو مہذب بنانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ شہری جو ہے وہ کتابوں سے ان ٹچ رہیں اور مطالعہ کی عادت پیدا کریں. اور یہ قائد اعظم لائبریری لاہور میں ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی بگ بلیسنگ. اور اس طرح کی اور لائبریریز بھی ہونی چاہیے جہاں پہ شہریوں کو باقاعدگی سے اس کو وزٹ کرنے کی عادت ہونی چاہیے. ہمارے معاشرے میں جو ایک اسٹڈی کا ایک ہابیز ہونے چاہیے، کیا وہ ہیں؟ اور بالکل قطع نہیں ہے. میں باہر بھی 11 سال میں ادھر مغرب میں پاکستان میں رہا ہوں، تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ یورپ میں لوگ مطالعے کے بہت شوقین ہوتے ہیں اور اخبارات اور کتب سے مسلسل رابطہ رکھتے ہیں. ہمارے یہاں تو میری طرح کے چند لوگ ادھر آتے ہیں اور باقی اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ادھر امتحانات کی تیاری کرنے کے لیے آتے ہیں. بہت زیادہ آ رہے ہیں. کاش کہ ایسا ہوتا کہ جو ہمارا عام شہری ہے، ہمارے ملک جو عام فرد تعلیم یافتہ آدمی، وہ لائبریری سے استفادہ کرتا. کاش کہ ایسا ہوتا. حالات و واقعات سے باخبر رہنے کے لیے اخبار کا مطالعہ یا اخبار بینی ایک اچھا شوق ہے. وہاں پر بک ریڈنگ بھی ایک بہترین مشغلہ ہے. اعلیٰ حکام کو، ایوان بالا کو یہ چاہیے کہ یونین کا کونسل بیس پر کمیونٹی سینٹر اور لائبریریز قائم کی جائیں تاکہ نوجوان نسل جو مطالعے سے اس وقت دور ہوتی جا رہی ہے، جو اخبار بینی سے یا بک ریڈنگ سے اس وقت دور ہوتی جا رہی ہے، یہ اس کمیونٹی سینٹر کے اندر جو قائم شدہ لائبریریاں ہوں گی ان میں باہر کی بجائے جو بلیئرڈ اور دیگر گیمیں ہیں ان کی بجائے یہ کمیونٹی سینٹر کے اندر جو قائم شدہ ہوں گی لائبریریاں، وہاں پر بیٹھ کر جب مطالعہ کریں گے، جہاں پر ان کا مطالعے کا شوق فروغ پائے گا، وہاں پر اس نوجوان نسل کے اندر، یوتھ کے اندر یقینی طور پر جنرل نالج کا بھی اضافہ ہوگا. حکومت کو اس وقت اس اہم موضوع کے اوپر سنجیدگی کا اظہار کرنا ہوگا. ادروائز اخبار بینی کی جگہ یا اس مطالعے جیسے اچھے شوق کی جگہ یقینی طور پر آنے والا وقت جو ہے وہ پھر کسی اور سمت میں اس یوتھ کو لے کے جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت اختتام پذیر. اپنے ہوسٹ ڈاکٹر اقبال خان کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں سے نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ.